दिस इज उर्दू चैनल इंडिया और मैं हसन कमाल हूँ। सर वो आपने सुना है, आए भी वो गए भी हो, ख़त्म फसाना हो गया। तो साहब, अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट जेडी वेंस इस्लामाबाद तशरीफ़ लाए, बड़ी शान और शौकत से तशरीफ़ लाए। उसके बाद ईरान का डेलीगेशन भी आया। कहते तो 21 घंटे हैं, लेकिन हमको मालूम है कि 15 घंटे बात हुई। 15 घंटे बात हुई तो उसमें क्या क्या हुआ था। पहली बात तो यह बता दूं आपको कि आए किस तरीके से। जो ईरान से वफ्द आया था उसके कुल 71 अफराद थे, लेकिन ये तो वफ्द था, लेकिन जो बात करने आए थे वो 11 लोग। उन 11 लोगों में से 5 PhDs थे। PhDs का मतलब जैसे हमारे यहाँ ग्रेजुएशन करने के बाद लोग MSc और MA करते हैं, वैसे लंदन की यूनिवर्सिटी और बाहर की कई यूनिवर्सिटियों में ऐसा होता है कि ग्रेजुएशन करने के बाद जो लोग करते हैं ना PhD कहते हैं, डॉक्टर ऑफ फिलॉसफी कहते हैं। तो जो 11 अफराद बात करने आए थे उसमें से 5 PhDs थे। मैंने अपने हिंदुस्तान में मेरे कुछ बीजेपी के दोस्त थे, उन्होंने कहा कि हुजूर उसमें 5 PhDs थे। तो कल क्या बात करते हैं आप? मैंने कहा जी, और ये 5 PhDs कहीं ईरान की यूनिवर्सिटी से नहीं पढ़े हुए थे। जो उनका वजीर खारजा है अब्बास इराक़ची, वो तो ये यूनिवर्सिटी से पढ़ा हुआ है। दूसरे फ्रांस की और दूसरी यूनिवर्सिटी, ये सब बाहर की यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए लोग। अब आए कैसे थे वो? एक ख्याल ये है कि एक जहाज आया था जिसके अंदर खाली सीटों के ऊपर इस्फहान के उस स्कूल के बच्चियों की किताबें थीं जो वहाँ पढ़ते थे, जिन पर अमेरिका के बदबख्त तैयारे ने बम फेंक कर तबाह कर दिया था। ये लोग उसको यहाँ लाए, दुनिया को दिखाया। ये बहुत बड़ा इंसानियत परवर वाक़या था कि वो लोग कहा कि आप हम यहाँ आए हैं, अमन के लिए आए हैं, मगर ये ना समझिए कि हम इन बच्चों को भूल गए। ये बच्चे हमारे हैं, ये हमारी जगह लेने वाले थे कल, हम इन्हें भूले नहीं। हम जो कर रहे हैं इनके लिए खिराज अकीदत है। आप देख लीजिए और अमेरिका के सब लोग देख लें, आप अपने बच्चों से कितना प्यार करते हैं हमें नहीं मालूम, हम अपने बच्चों से जो प्यार करते हैं वो देखिए। अब उसके बाद ये हुआ कि भाई इनको ले जाया गया सराय होटल में, जहाँ बातचीत करने की जगह तय हुई थी। बैठ गए, ईरानी वक्त अपनी जगह पर, अमरीकी वक्त अपनी जगह पर। एक और भी आया था, डोनाल्ड ट्रंप का खाना फर्जंद, उनका दामाद जेराल्ड कुलिशनर भी आया था, लेकिन चूंकि वो किसी अमरीकी वक्त का हिस्सा था इसलिए वो मुमकिन है अंदर से कर रहा हो इसराइल की वो, लेकिन ये कि ऊपर से वो अमरीकी वक्त का हिस्सा था, वो भी वहीं बैठा था। अब बातचीत शुरू होने का वक्त आया तो ईरानी वक्त ने साफ कह दिया कि साहब देखिए ऐसा है कि जो बातचीत होगी वो ऐसे नहीं होगा कि हम आपस में बैठ के बातें कर रहे हैं और फिर बर्खास्त हो गई। वो है ना फारसी का, नशिस्तन तो गुफ्तन तो बर्खास्तन, हम आए हमने बैठा बात की और बर्खास्त हो गया, ऐसा नहीं होगा। कहेंगे हम यहाँ बैठे हुए हैं, जो भी बात होगी हम जो सवाल करेंगे लिख कर करेंगे, और आप कह दीजिए वेंस साहब से कि वहाँ से जो जवाब आएगा वो भी लिख के आएगा, ऐसा नहीं आएगा। अब ये हो गया तो मालूम हुआ कि भाई अच्छा बातचीत तो शुरू तो कीजिए भाई। बातचीत शुरू हुई तो ईरान ने सबसे पहले कहा कि ये लेबनान का जो इसराइली अटैक है इसे रुकवाइए फौरन, मिनट भर में आगे कोई बात होगी नहीं। कहा जाता है कि वहाँ से फिर कैसे गया कि जो शैतान का बच्चा है जिसको नेतान नेतन्याहू कहते हैं, उसको डांट पड़ी कि 2 मिनट में बंद करो। बंद तो की, लेकिन मैंने कहा ना ये इब्ने शैतान है, शैतान का बच्चा है नेतन्याहू, अपनी उसने उस पर भी हमला किया। खिसियानी बिल्ली इसी तरीके से खंबा नोचती थी, वो खंबा नोचती रही, लेकिन बहरहाल वो बंद हो गया। पूछा कि भाई अच्छा ये बात तो हो गई, अब आप दूसरी बात बताइए। ईरानियन जो डेलीगेशन था उसने कहा दूसरी बात ये है कि आपने जो हमारे सरमाए जब्त किए हमने, ये सरमाए हमें वापस की। अब ये सरमाए अमेरिका के नहीं हैं, ये ईरान के सरमाए जो अमेरिका ने मुंजमद करा गया था, उसमें से $7-8 बिलियन वापस मिल गए। उसके बाद
امریکن ڈیلیگیشن کی طرف سے یہ آیا کہ صاحب ہماری یہ ڈیمانڈ ہے کہ آپ کے یہاں جو یورینیم کی افزودگی ہو رہی ہے اسے روک دیجیے. آپ پوچھا بھائی کیوں روک دیں؟ وہ تو انٹرنیشنل ایٹمک ایجنسی نے ہم کو تب طاقت دی ہے. ہم نے کہا کہ ہم بجلی کے لیے بنا رہے ہیں. کل یہ نہیں وہ آپ کے یہاں تو ایٹم بم بن رہے ہیں، آپ تو ایٹم بم بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ بات ایران ڈیلیگیشن نے کہی نہیں، لیکن ان کو معلوم تھا کہ یہ ایٹم بم بنانے والی بات بکواس کر رہا ہے. جے ڈی وینس یا جو بھی ہوا اس کو. ہوا یہ تھا کہ کافی پہلے ایک پریس کانفرنس ہوئی تھی. اس پریس کانفرنس میں ایرانی ڈیلیگیشن سے پوچھا گیا کہ کیا یہ صحیح ہے کہ آپ ایٹم بم بنانا چاہتے ہیں؟ اس نے جواب دیا تھا کہ نہیں، ہرگز نہیں. اس سے پوچھا اس کا ثبوت؟ اس نے کہا ہمارے لیڈر آیت اللہ خامنئی، انہوں نے یہ حکم دیا ہے کہ ایٹم بم نہیں بنایا جائے گا، اور انہوں نے یہ حکم اس لیے دیا تھا کہ انہوں نے کہا کہ اسلام نے منع کیا ہے، کیونکہ ایٹم بم ان لوگوں کو مارتا ہے جن کا اس جھگڑے سے کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے. تو ہم نے یہ حکم دیا ہے کہ ہمارے یہاں ایٹم بم نہیں بنایا جائے گا. ہاں ہم افزودگی کریں گے، وہ ضرور کریں گے، تو ہم ایٹم بم نہیں بنائیں گے. یہ بات جی ڈی وینس کو بھی معلوم تھی، ایسا نہیں کہ انہیں نہیں معلوم تھی، لیکن باقی ساری دنیا کو معلوم ہے کہ یہ بات کہہ چکے ہیں خامنئی کہ ہمارے یہاں ایٹم بم کبھی نہیں بنے گا. یہاں پہ بات ختم ہو گئی. تب پھر یہ ہوا کہ اچھا پھر ایسا ہے کہ آپ ایسا کیجئے، یہ امریکن ڈیلیگیشن کا کہنا کہ آپ ایسا کیجئے کہ آپ نے ہرمز کو کھول دیجئے. تو ایرانی ڈیلیگیشن ہنسے. کھول دیے کیا مطلب؟ ہم نے کب بند کیا بھائی؟ کس نے آپ کو بتایا کہ ہم نے بند کیا بھائی؟ ارے وہاں سے لوگ جہاز آ رہے ہیں جا رہے ہیں. ہم نے بس یہ کہا کہ جاتے وقت آپ وہاں پر جو ایران کا ڈیلیگیشن یا جو بھی ہے اس سے آپ ٹوکن لے لیے کہ آپ جا رہے ہیں، وہ ٹوکن دے دے گا، آپ چلے آئیے. ارے کتنے جہاز چلے گئے، چین کے جہاز گئے، ہندوستان کے کئی جہاز گئے. ہم نے کسی کو نہیں روکا. ہم نے کہا ہم صرف روکے گا ان کو جنہوں نے ہم پر حملہ کیا یا ان کا ساتھ دیا. ہم نے کسی کا جہاز اب بھی نہیں روکا ہے. ہوا یہ کہ جب وینس جانے لگے تو انہوں نے وہاں پر جو امریکن جرنلسٹ تھے ان کی ایک پریس کانفرنس کی، اور اس پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا کہ ہماری بات چیت ہوئی اور بہت اچھے ماحول میں ہوئی، بس بدقسمتی یہ ہے کہ کوئی ہم حتمی فیصلہ نہیں کر پائے، اور یہ بات ایران کے لیے زیادہ خطرناک ہے، امریکہ کے لیے کم خطرناک ہے. لیکن جب ایرانی ترجمان نے کہا کہ جی ہاں بات ہوئی تھی، اچھے ماحول میں ہوئی تھی، اور ہم نہیں سمجھتے کہ ایک ہی ملاقات میں ساری باتیں ایک ساتھ طے ہو جاتی. ایک ملاقات میں ساری باتیں ایک ساتھ نہیں طے ہو سکتی تھی، اس لیے بات آگے ہوگی. یہ بات طے ہو گئی ہے. اب وہ بات اسلام آباد میں ہوتی ہے، قطر میں ہوتی ہے، یا کہیں ہوتی ہے. اب اس کے بعد کیا ہوگا یہ ہم آپ کو اس کے بعد کے اگلے ایپیسوڈ میں بتاتے ہیں. اس وقت کا انتظار کیجیے.